अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजकल के मुसलमानों को इल्म बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि आज जिस तरीके से मुसलमान बिगड़ा हुआ है, हर वक्त अपने फ़ोन में लगा रहता है, मूवीज़, पैसे, इन सब के पीछे भागता रहता है और आखिरत की थोड़ी सी भी खबर उसको नहीं रहती है। ये एक प्रूवन फैक्ट है जो कि आज हमारी आंखों के सामने खुला पड़ा हुआ है, इसे कोई भी डिनाई नहीं कर सकता। ऐसे वक्त में ऐसे जो एक टाइम पीरियड है जहाँ पे पूरा मुसलमान जो है, हर एक 90% ऑफ द मुसलमान जो है गुनाह में पड़े हुए हैं, ऐसे वक्त में हमको बहुत ही ज़रूरी होता है कि हम इस्लामी जो नॉलेज होती है, इस्लामी इल्म जो तो होता है, वो बहुत ही अच्छी तरीके से हमको जो है सीखना पड़ जाता है। बहुत ही ज़रूरी हो जाता है इस टाइम पीरियड में इस्लामी नॉलेज को हासिल करना। लेकिन आज का मुसलमान अगर इस्लामिक नॉलेज को हासिल करने के लिए कुछ करता है तो वो सीधा पहली फुर्सत में यूट्यूब में चले जाता है या फिर किसी फलाने सोशल मीडिया ऐप में जाके जो है किसी मुफ्ती साहब का बयान सुनने लगता है, उनके तरफ से जो है इल्म हासिल करता है। अब जो इल्म मुफ्ती साहब प्रोवाइड कर रहे हैं अपने चैनल पे या फिर किसी भी फलाना पेज पे, उस नॉलेज में, उस इल्म में कोई भी जो है बुरी बात नहीं है, कोई भी गलत चीज़ नहीं है। बहुत अच्छा और सही इल्म वहाँ पे मुफ्ती साहब प्रोवाइड कर रहे होते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से कुरान के जितने भी हमारे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट हैं वो हमारे सामने एक सही ढंग से सारे मुफ्ती साहब प्रेजेंट करते हैं, ताकि हमको दीनी इल्म, इस्लामी इल्म जो है हमको अच्छी तरीके से याद हो पाए। हम जो है हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सुन्नतों पे चल सके। ये सारी इन्फॉर्मेशन, ये सारा इल्म हमको मुफ्ती साहब प्रोवाइड कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। हम जो है सिर्फ मुफ्ती साहब के ऊपर डिपेंड हो रखे हैं, हम जो है सिर्फ इन्हीं की नॉलेज के ऊपर डिपेंड हो रखे हैं। अगर कोई दुआ याद करनी है तो सीधा यूट्यूब में जा रहे हैं और सर्च कर रहे हैं फलाना दुआ, ये फलाना दुआ यूट्यूब पे सर्च कर रहे हैं, ये फलाना दुआ गूगल पे सर्च कर रहे हैं। अब इससे हो रहा क्या है? इससे जो है हमें नॉलेज तो मिल रही है, लेकिन सही तरीके से नहीं मिल रही। अब नॉलेज मिलने का सही तरीका क्या है? नॉलेज मिलने का सही पर्पस क्या है? सही तरीका क्या है? अगर मैं आपको रोज़ा खोलने की दुआ सिखा रहा हूँ तो मेरा काम बनता है कि आपको बताना कि ये है रोज़ा खोलने की दुआ, ये है इसका तर्जुमा, ये है इसका कॉन्टेक्स्ट, ये मैंने आपको बता दिया। अब आपका फ़र्ज़ बनता है कि उस कॉन्टेक्स्ट को, उस दुआ को याद करके दूसरी बार आप मेरे पास ना आओ या फिर मैक्सिमम 2 से 3 बार आओ। लेकिन आज का मुसलमान करता क्या है? अगर उसको रोज़ा खोलने की दुआ चाहिए तो सीधा गूगल ओपन करता है और गूगल से पूछता है और फिर वहीं से पढ़ के उसको बंद करके रख देता है। वो ना इस दुआ को याद करता है, ना इस दुआ को समझता है, ना इस दुआ को वो समझना चाहता है। क्यों? क्योंकि हाथों में फ़ोन है, फ़ोन में यूट्यूब है, फलाने ऐप है और उसमें जाके मुफ्ती साहब तो बैठे ही हुए हैं इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए। ये उनका काम है, वो गलत नहीं है, गलत तुम हो। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि इल्म हासिल करना एक बहुत ही बड़ा फ़र्ज़ है दोनों मर्द और औरत के बीच। बहुत ही बड़ा फ़र्ज़ है, ये करना ही करना है, इल्म हासिल करना ही करना है इस्लाम के बारे में। लेकिन इंसानों के द्वारा, इंसानों के हेल्प से अगर हम इल्म हासिल करेंगे तो वो इल्म नहीं कहलाया जाएगा, वो बस एक रट्टा मारना हो जाएगा। अब मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे सूरह बकरा याद करके सुनाओ। अब तुम जाते हो, या फिर एक बार पढ़ के सुनाओ। अब तुम जाते हो किसी मुफ्ती साहब का बयान खोलते हो या फिर यूट्यूब पे टाइप करते हो सूरह बकरा और वहीं से पढ़ के मेरे को बता देते हो। लेकिन यह ना तो तुम्हें याद हुआ, ना ही तुम्हें उसकी नॉलेज मिली, ना ही तुम्हें उसकी सही तरीके से कॉन्टेक्स्ट समझ में आया कि इस सूरह का मतलब क्या है। हमें सारे मुफ्ती साहब को सुनना बंद करना होगा। उनकी इन्फॉर्मेशन, उनका इल्म बहुत ही बड़ा है। उनके इल्म के सामने मैं कुछ भी नहीं हूँ, मैं कोई नहीं होता उनके इल्म को क्वेश्चन करने वाला। लेकिन उनका इल्म
ہمیں جو ہے کمزور بناتے جا رہا ہے۔ کیسے؟ کیونکہ ہم ان کے ذریعے سے علم تو لے لیتے ہیں لیکن اس علم کو ڈھنگ سے سمجھ نہیں پاتے۔ اگر کسی کو اسلامی علم ڈھنگ سے سمجھنا ہے اور اس کا صحیح طریقے سے استعمال کرنا ہے اپنی دن کی ڈیلی سنتوں میں، تو آپ کو جو ہے قرآن کی تلاوت کرنی پڑے گی۔ ایک بات میں تمہیں کلیئرلی بتا دیتا ہوں، یہاں پہ کلیئرلی پوچھتا ہوں بائی دا وے، جو بھی مفتی صاحب ہیں، جتنے بھی بڑے مفتی صاحب ہیں، انہوں نے وہ سارا علم کہاں سے حاصل کیا؟ قرآن سے، حدیث سے۔ تو اگر وہ قرآن اور حدیث سے حاصل کر سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں حاصل کر سکتے؟ ہم کیوں ان کی مدد لیتے ہیں؟ ہم کیوں ان کے چینل پہ جا کے جو ہے ویوز بڑھاتے ہیں، ان کے جو ہے واچ ٹائمز بڑھاتے ہیں؟ وہ بھی انسان ہیں، ہم بھی انسان ہیں۔ اللہ نے سب انسانوں کو برابر طریقے سے حق دیا ہے۔ پھر بھی ایک فلانا انسان قرآن پڑھتا ہے، ماشاءاللہ، قرآن کو سمجھتا ہے، ماشاءاللہ، قرآن کے بارے میں سیکھتا ہے، ماشاءاللہ، اور وہ دوسروں کو سکھاتا ہے، ماشاءاللہ۔ لیکن کیا صرف کچھ ہی بندوں کا فرض ہے قرآن کو سمجھنا؟ نہیں، کچھ بندوں کا فرض نہیں ہے قرآن کو سیکھنا۔ ہر ایک مسلمان کا حق بنتا ہے قرآن کو سیکھنا۔ لیکن ہم کرتے کیا ہیں؟ ہم قرآن کو کسی انسان کے مدد سے جو ہے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ بالکل غلط ہے۔ ہمیں کسی انسان کی مدد سے قرآن کو سیکھنا نہیں چاہیے، ہمیں خود قرآن کو سیکھنا چاہیے، خود اس کی تلاوت کرنی چاہیے ہر روز۔ تبھی ہم جو ہے صحیح طریقے سے قرآن کے بارے میں ہم سمجھیں گے، قرآن و شریف کے بارے میں ہم اچھی طریقے سے سمجھیں گے، اور جو قرآن کے سورے ہیں ان کے مطلب کو جب ہم خود پڑھ کے نہیں سیکھیں گے تب تک ہم کو وہ صحیح طریقے سے سمجھ نہیں آئے گا، اور جب تک سمجھ میں نہیں آئے گا اصلی زندگی میں عمل بھی نہیں ہوگا۔ اب میں یہاں پہ کسی بھی مفتی صاحب کی جو ہے برائی نہیں کر رہا، استغفر اللہ اگر میں نے تھوڑی بہت بھی کی ہوگی، لیکن میں ان کی برائی نہیں کر رہا۔ میں رسپیکٹ کرتا ہوں ان کے علم کو، میں بہت ہی زیادہ مانتا ہوں ان کے علم کو، لیکن کیا صرف انہی کا فرض ہے قرآن کے علم کو سمجھنا؟ کیا انہی کا فرض ہے سارے سوروں کا، سارے آیتوں کا مطلب سمجھنا؟ کیا آپ کا فرض نہیں بنتا ان سوروں کا مطلب سمجھنا، ان آیتوں کا فرض نہیں بنتا؟ میں کوئی دودھ کا دلہا نہیں ہوں، مجھے بھی سوروں کا مطلب نہیں پتہ، ان کو اچھی طریقے سے میرے کو پڑھنا نہیں آتا۔ کیا یہ میرا فرض نہیں بنتا اگر میں کسی مفتی صاحب کو دیکھتا بیٹھ جاؤں اور یہ سمجھ لوں کہ میرے کو پڑھنے کی کیا ضرورت؟ میں تو مفتی صاحب کا بیان تو سن ہی رہا ہوں، ان کا سورہ پڑھا ہوا، انہوں نے تلاوت کیا ہوا سورہ تو میں دیکھ ہی رہا ہوں، سن ہی رہا ہوں، مجھے کیا ضرورت؟ اگر میں یہ کہنے لگ جاؤں تو بہت ہی بڑا غلط میرا جو ہے پرسپیکٹیو بیٹھ جائے گا۔ کوئی اور پڑھ رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کی نیکی ہے، اس کی گریٹنس ہے کہ وہ پڑھ رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے، لیکن تم کب کرو گے یہ سب؟ تم کب ایک سورے کی ٹرانسلیشن بتاؤ گے دوسروں کو؟ نہیں ہو پائے گا جب تک تم ان مفتی صاحب کو سننا بند نہیں کرو گے۔ جب تم ان کو بند کرو گے تو جب تم خود قرآن و شریف کی تلاوت کرو گے تب تمہیں سمجھ میں آئے گا کہ کتنی خوبصورت چیز ہے خود سے سیکھ کے خود سے عمل کرنا حضور کی سنتوں پہ۔ ایک بار ڈیپلی سوچ کے دیکھو اس بات کو۔